अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरियम दाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत मुआविया ने यजीद को वलीअहद बनाया, उनका ये इकदाम दुरुस्त था? क्या यजीद इस काबिल था? देखें, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में जो 4.5 साल पे है, 1 इंच ज़मीन भी फतह नहीं। आपस भी खाना जंगियाँ किसने कर? यहूद ने। इस्लाम का लुबादा ओढ़ा, दाखिल हुए, आपस में लड़वा दिया, बंद हो गई। हज़रत मुआविया आए, सुलह के साथ 22 साल हज़रत मुआविया की और काबुल तक पहुंच गए। हाथ का सिलसिला शुरू हो गया। अब हज़रत मुआविया ने सहाबा ने मशवरा दिया कि आफात के बाद अगर आपने ये मसला हल न किया तो मुनाफिक जो हैं, यहूदी जो हैं, वो दोबारा सर उठाएंगे। खिलाफत के मसले पर वो मुसलमानों को लड़ा देंगे। आप अपनी जिंदगी में हल निकालें। सुनो, आज से पहले आपने ये बात नहीं सुनी तो खुदा के लिए सुनो और पल्ले बांधो। हजरत मुआविया को यजीद को वलीअहद बनाने का मशवरा सबसे पहले जिस सहाबी ने दिया था उसका नाम है हजरत मुगीरा बिन शोबा। क्या नाम है? मुगीरा बिन शोबा रजी अल्लाह ताला। ये उन 1400 सहाबा में शामिल हैं। मेरे रब ने कुरान में कहा है कि जिन्होंने दरख्त के नीचे बैठकर आपके हाथ पर बैत की, मुझे अपनी जात की कसम है अल्लाह उनसे राजी हो गए। ये उनमें शामिल है मुगीरा बिन शोबा। हमारे मुल्क के एक नाम बहन मुबारक देने आई। बीबी ने आगा हुसैन मुबारक, अल्लाह ने बेटा दिया। ज़ैनब तुझे भी मुबारक। बीबी की आवाज आई, हुसैन। बेटियां और बहनें मुबारक में कुछ लेती भी हैं, मैं भी कुछ मांगना चाहती हूं। हुसैन ने कहा जो मांग आज हुसैन अमीर। इतना कहना था, अली की बेटी की आवाज आई, ये अकबर मुझे देगा। शुरू कर चुका मैंने अकबर। जब कह रहा ये अकबर मुझे देगा, बिला तशबीह एक दफा अकबर को देखा, फिर आलिया को देखा, यूं अकबर बढ़ा के आलिया के हाथ में रखा। आलिया ने अकबर को सीने से लगाया, माथे पे याद रखा, हुसैन शुक्रिया, तूने लम्हा भी नहीं सोचा, तूने चांद का टुकड़ा मुझे दे दिया। हुसैन रो के दे, वादा तू भी तो करना। हुसैन तू जो कहेगी मैं वादा। रो के हुसैन कहते हैं मैं ज्यादा देर के लिए दे रहा हूं, थोड़ी देर के लिए वापस मांगो देगी। रो के कहती वादा हो गया, जब जी चाहे अकबर बुलवा लेना। जितनी देर मां के घर में पलता रहा अली अकबर, किताबें कहती हैं हुसैन मस्जिद से सीधे बीबी ज़ैनब के घर जाते, झूले में लेटे हुए अकबर के चेहरे से पर्दा हटाते, अकबर चूमते, अकबर का माथा चूमते, हुसैन घर आ जाते। ज़ैनब रोज सोचती हुसैन ने कहा था मैं मांगूंगा। हुसैन चूम के चला जाता है, हुसैन बेटा मांग नहीं रहा। ज़ैनब जवान करती रही, हुसैन सिर्फ चूमता रहा। ज़ैनब पालती रही, हुसैन सिर्फ देखता रहा। ज़ैनब सोचती रही इसने मांगना कब है, इसने मांगना कब है। इधर 10 मुहर्रम की असर आई, गरीब रोता रोता बहन के खेमे में आया। रोक का ज़ैनब तूने मदीने में मुझसे कोई चीज ली थी, मैं वापस लेने आया हूं। रो के कहती है हुसैन कहीं अकबर तो नहीं लेने आया। ये मोहर है, ये अता है मोहम्मद की बेटी की। थोड़ी आवाज देती है, ये अता है मोहम्मद की बेटी। हुसैन अकबर तो नहीं लेने आया, अकबर लेने आया। जो जुमला बीबी ने कहा तो गलियों में रोएगा। मुझे जरूरत ही नहीं कि मैं अपने जाती जुमले मुसाहिब में पढ़ूं, सैयदों के जुमले पढ़ूं तो दीवारें रोए। ज़ैनब रो के कहती हुसैन लेना है अकबर? हाँ लिया चाहिए मुझे अकबर। रो कर दिया अकबर, लेकिन एक बात अब तू भी बता, कितने दिन का दिया था? फरमाया 3 दिन का।
آج اکبر کی عمر کتنی ہے؟ فرمایا 18 سال۔ زینب نے بھائی کی داڑھی پہ ہاتھ رکھ کے کہا تیری غربت کی قسم ہے میں نے 18 سال اکبر کے کرتے کو مٹی نہیں لگنے دی۔ اکبر لینا ہے تو لے جا، ایک وعدہ تو بھی کر میرا اکبر مٹی میں نہ ملانا۔ اور میں نے بلکوں میں پالا اور میں نے لاڈوں سے آج میری منت ہے جوان ہونا، آج جوانوں کے روح کا دن۔ بی بی لوگ کہتی میں نے سال اکبر کے کرتے کو مٹی نہیں لگنے دی، میرا اکبر مٹی میں نہ ملا۔ علامہ عرفان حیدر آبادی کہا کرتے تھے اکبر پڑھے وہ جس نے پڑھنے کے بعد مر جانا، اکبر سنے وہ جس نے سننے کے بعد مر جانا، نہ اکبر کے پڑھنے کے بعد زندگی کا فائدہ، نہ اکبر سننے کے بعد زندگی کا فائدہ۔ ایسے ایسے منظور نظر بھی حسین کے ذاکر گزرے، کوٹردو کے ذاکر تھے، نام ان کا مولوی ہدایت تھا، کوٹلہ حاجی شاہ لیہ محرم پڑھ رہے تھے۔ حسین کا تہجد گزار نمازی ذاکر تھا، زندگی میں اس نے کبھی اکبر نہیں پڑھا تھا۔ محرم پڑھنے کوٹلہ حاجی گیا، 7 محرم کی رات سیدزادیاں آ گئی، آقا دی مولوی ہدایت فرمائش لے کے آئی، کہتا جی سیدزادیوں دیکھ گئے آج ہمیں اکبر سنا۔ مولوی ہدایت وضو کر رہا تھا، اٹھ کے کھڑا ہو گیا، کہہ رہا سیدزادیہ ہو خالی نہیں بھیجوں گا، تم نے کہا اکبر پڑھ میں پڑھتا ہوں، ایک وعدہ تم بھی کرو میں اکبر پڑھوں تم میرا کفن تیار ہو۔ ممبر پہ صرف برچھی پڑی اس نے اکبر کی، مر گیا ممبر پہ وہی کا وہی۔ کیسے سناؤں اپنی قوم کو اکبر؟ برکوں میں پالا ہوا حسین کا لاڈلا بیٹا جس کے بغیر حسین رہتے ہی نہیں تھے۔ شام غریباں جب کتوں نے سر نیزوں پہ سوار کیا، سورج مکھی کا پھول دیکھا ہے، جدھر جدھر سورج مڑتا ہے ادھر ادھر مڑتا ہے۔ انہوں نے جب اکبر کا سر نیزے پہ رکھا، جدھر اکبر کا سر جا حسین کا سر ادھر مڑ جاتا۔ اس بے غیرت نے باپ اور بیٹے کی محبت دیکھی، اس نے اکبر کا سر صندوق میں بند کر لیا۔ 11 محرم کی رات اسے حسین کا سر نیزے پہ نہ ملا، اس کتے نے جا کے سجاد کی کمر سے کپڑا ہٹایا، ہٹا کے نہ بتا تیرے باپ حسین کا سر کہاں ہے؟ سجاد کی آواز آئی پہلے تو بتا میرے اکبر کا سر کہاں ہے؟ کہنے لگا صندوق میں ہے۔ سجاد نے کہا تالا کھول، اس نے تالا کھولا، حسین اکبر کے ہونٹوں پہ ہونٹ رکھ کے رو کے کہہ رہا تھا اوے آنکھیں کھول، اوے بابا غریب۔ کل 10 محرم ہے، غریب کی شہادت سنو گے۔ کوئی بھی غریب کی شہادت پڑھے تو نوکر کا جملہ شہادت کے وقت یاد کرنا۔ جب زخمی گر گیا تھا نا زین سے حسین، معتبر روایت پڑھنے لگا، گر گیا تو زلجنا قریب آیا، مرتجز نے آ کے کہا بتا میرے لیے حکم، تیرا پہرا دوں، خیموں میں جاؤں؟ فرمایا مرتجز نہ جنگ کرنا، ٹیلے کے پیچھے چلا جا۔ روک لگا کیسے تجھے ذبح ہوتا ہوا دیکھوں، اور تو میری پشت کا سوار ہے محمد کا بیٹا۔ حسین روکے تھے پھر کیا کرنا چاہتا؟ کہتا ناصروں میں نام لکھوانا چاہتا، میں بھی تو کوئی نصرت کروں۔ حسین کہتے اچھا پھر غریب پہ ایک احسان کر۔ مرتضی نے کہا اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں۔